अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मुझे कहते हैं आमना जंजुआ। आज हम बात करने जा रहे हैं ये नेहरू का जो मामला चला आ रहा है, केनाल का। सिंध का पानी जो है तकसीम होगा और उसके हमने देखा है कि सिंध में जो है प्रोटेस्ट भी हुआ और पीपल्स पार्टी पे तनकीद भी हुई। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि एकदम से पीपल्स पार्टी, अगर कल आसिफ अली जरदारी के तकरीर की बात करें, खिताब की, तो उन्होंने इसको उठाया कि वफाक जो है वो इस मसले पर एक तरफा फैसला वफाक नहीं कर सकता। लेकिन क्या वजह है कि ये मामला तो काफ़ी अरसे से शुरू हो रहा है। ग्रीन इनिशिएटिव का जैसे ही मामला हुआ, ऐसी ज़मीनें सराब करने की बात की गई, उनको ग्रीन करने की बात की गई, तो तभी से ये तकसीम का मामला शुरू हुआ था कि उस पानी पर जो है वो नहरें बनाई जाएंगी। लेकिन पीपल्स पार्टी उस वक्त 26वीं आईनी तरमीम में भी मसरूफ़ रही, सारे काम होते रहे, सारी चीज़ें होती रही, पंजाब के इशू को हाईलाइट किया गया। लेकिन सिंध का पानी जो तकसीम हो रहा था, उस सिंध का पानी जिसमें पीपल्स पार्टी गुज़िश्ता 15 सालों से बैक टू बैक वो हुकूमत करती आ रही है और पीपल्स पार्टी की तमाम जो सीनियर क़यादत है उसका ताल्लुक भी सिंध से है। आज क्या हुआ अचानक से, ये इन मामलात पर क्यों जो भड़क के, और आज सुबह हमने देखा कल आसिफ अली जरदारी का खिताब और आज सुबह शाज़िया मरी का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इसी टॉपिक पे थी, और उसके बाद जो बिलावल ने स्पेशल अपने चैम्बर में मीडिया को बुलाया और इस मामले पे बात की, और सवालात जो थे वो भी सिर्फ इसी इशू पे किए, यानी यही इशू ये हाईलाइट करना चाह रहे हैं। और प्रोटेस्ट को तो ये हाईलाइट नहीं कर सके क्योंकि इनके अगेंस्ट हो रहा था। आज सोनिया मेरे साथ मौजूद है, पीपल्स पार्टी पे गहरी नजर रखते हैं, इनसे जानते हैं कि इनको क्या लग रहा है कि पीपल्स पार्टी को अचानक से सिंध के पानी का ख्याल क्यों आया। थैंक यू आमना। अच्छा देखिए, जब आपने ना किसी के साथ लड़ाई करनी हो या अपने रास्ते जुदा करने हो या मतलब कोई भी अपना पॉइंट रखना हो, तो आप कोई ना कोई मुद्दा उठा के ना उस पे ब्लेम पुट करेंगे कि भाई ये था। आप पुरानी अपनी लड़ाइयाँ भी ले आएंगे कि तुमने मुझसे पहले ये बोला था, तुमने मेरे खिलाफ ये बोला था। तो ऐसा ही निज़ाम आजकल पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान चल रहा है। अब ये जो अभी जो नहरी निज़ाम पे अभी काफ़ी जो इशू क्रिएट हुआ है, जिसपे अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो रही हैं और नेशनल असम्बली के इजलास में भी इसको जरदारी साहब ने हाईलाइट भी किया था। तो अब देखिए, जब अब ना आपको भी अच्छी तरीके से याद होगा कि जब बजट पेश हो रहा था, तो उससे पहले भी, क्योंकि बजट में ज़ाहिर बात है पीपल्स पार्टी ने टफ टाइम देना था गवर्नमेंट को। ये भी हमें पता था कि उन्होंने बजट में साथ देना है, लेकिन उस टाइम उन्होंने मीडिया में ये हाईलाइट्स बनानी थी कि भाई पीपल्स पार्टी इस बजट के फेवर में नहीं है। तो उस वक्त भी हमने देखा था कि इसी इशू पे बहुत ज़्यादा इसको लेके बात की जा रही थी और हमें ये भी सुनने में आ रहा था कि ये देखिए अवामी इशू है, इसको तो हाईलाइट करना चाहिए और हम सिर्फ आवाम के लिए हम बोल रहे हैं। तो देखिए, अगर उस वक्त ये इशू इतना अहम था, तो फिर आपको उस इशू का ना एक प्रॉपर्ली हल निकालना चाहिए था। आपने उस वक्त बजट में भी साथ दिया और उसके बाद आपने 26वीं तरमीम भी आपने मंजूर करवा ली। और अब देखिए, हम कहते हैं ना, हुकूमत हुकूमत के जो जनाजे को मजबूत कहंधा दिया हुआ है ना, वो पीपल्स पार्टी ने दिया हुआ है। पीपल्स पार्टी कहती है कि हमारे इतने इख्तलाफात हैं, इतने हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, फिर भी पीपल्स पार्टी उनके हर ऐसे काम में उनको सपोर्ट करती है। पीपल्स पार्टी वोट देती है, तभी उनके जो बिल वगैरह हैं या जो भी तरमीम है वो पास होती है। अच्छा सोनिया, एक चीज़, वो बात तो ठीक है, इन्होंने हमेशा यही, हमारा सवाल भी यही होता है कि इतने तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो आप गवर्नमेंट के साथ क्यों खड़े, तो हमेशा वो एक नपतुल्ला सा जो जवाब आता है कि हम पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, पाकिस्तान के जो अंदर इस्तेहकाम लाने के लिए, जमहूरियत के लिए उसके साथ खड़े, क्योंकि पीटीआई जो संजीदा नज़र नहीं आ रही, तो इसलिए हम मुस्बत सियासत करते हुए इधर आ रहे हैं। लेकिन सोनिया, बात ये है कि पानी के मसले पे पीपल्स पार्टी को सिंध के अंदर से, वो सिंध जहाँ पर इनका वोट बैंक है, वहाँ से इनको काफ़ी तनकीद का सामना करना पड़ा। क्या ये है कि वो अपने वोटर्स से घबरा गए हैं कि शायद उनका वोट बैंक जो सिर्फ सिंध में है, पंजाब या केपी में तो आपको पता है पीपल्स पार्टी कहीं भी नहीं है, तो ये एंगल भी हो सकता है कि उससे है, या फिर उनने कहा है कि नहीं यार, अब थोड़ी सी सियासत चमकाई जाए। नहीं, नहीं, सियासत के साथ अब ये भी है, देखिए जब इस तरह के मसाइल होते हैं ना, तो आप अवाम में निकलते हैं। ये जिस तरह प्रोटेस्ट हो रहा है, तो अगर ये इतना होते तो जाते ना, अवाम में निकलते, अवाम में उनके मसाइल को देखते। आप जाके पीएम के साथ बैठ के आप इस इशू पे बात कर रहे हैं और जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको, उन पे तशद्दुद भी किया जा रहा है, उन पे एफआईआर भी कटाई जा रही हैं। तो आप खुद ही देखिए ना कि आप अवाम को कितना सपोर्ट करें या अवाम के लिए आप कितनी बात कर रहे हैं। आप इंडोर, तो आप देखिए, आप पीएम के साथ इस टॉपिक पे बात कर रहे हो, आप ये भी कह रहे हैं बहुत खुशगवार माहौल में हमारी गुफ्तगू हुई है और हमें उम्मीद भी है। और आप जाके सदर साहब भी अपनी तकरीर में इस बात को हाईलाइट करते हैं
لیکن جو مطلب جو بیسک ہم گراس روٹ لیول پہ جا کے اس مسائل کو دیکھیں تو وہاں پر کوئی نہیں جاتا. وہاں پر آپ عوام میں نکلے نا, عوام کے مسائل پتہ کریں, کیونکہ آپ وہاں پر نہیں جاتے. وہی آمنا آپ کی والی بات ہے, کیونکہ وہ پروٹیسٹ بھی انہی کے خلاف ہو رہا ہوتا ہے. اور یہ پھر ان کو پتہ ہے کہ جو اب ان کے پاس جو مین پاور ہے وہ ہے سندھ. اگر جا کے سندھ میں بھی یہی ان کو سامنا کرنا پڑے گا تو پھر ان کی تو پاور پھر ہم پیپلز پارٹی کو کہاں دیکھیں گے. دوسرا, بلاول بھٹو زرداری نے آج میڈیا ٹاک کی اور انہوں نے سوال کے جواب میں یہ کہا کہ ہماری کچھ عوام ہال میں بات ہوئی ہے اور ہمیں یہ, پہلے تو آپ یہ بتائیں آپ کو ابھی بھی امید ہے آپ کی, ہم لوگوں نے کتنی ان کی کمیٹیوں کو کور کیا, کبھی یہ کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے, کبھی بلاول کو خود بھی کتنی مرتبہ پی ایم کے ساتھ مل چکے ہیں. اگر بلاول صاحب کی باتوں کو اتنا مطلب کھاتے میں رکھا جاتا تو ابھی تک پنجاب کے تھوڑے سے تو مسائل ہم حل ہوتے ہوئے دیکھ سکتے تھے نا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اب وہی ہے کیونکہ آگے بھی بجٹ آنا ہے, اور ظاہری بات ہے رات کو جو ملاقات ہوئی ہے اس میں جب بلاول بھٹو نے اپنے جو تحفظات تھے ان کا جب بتانے کا آغاز کیا تو انہوں نے پنجاب سے ہی آغاز کیا. انہوں نے کہا کہ دیکھیں ہمارے جو گورنر ہیں ان کو تو ٹوٹلی اگنور کیا جا رہا ہے, ان کو تو سی ایم صاحبہ وقت مانگتے ہیں تو سی ایم صاحبہ ان کو وقت بھی نہیں دیتی, ان سے ملاقات بھی نہیں کرتی, اور ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے. ہمیں سندھ کے جو میگا پروجیکٹ ہے اس میں بھی ہمیں فنڈ میں بھی ایشو آ رہا ہے. یہ تمام جب انہوں نے تحفظات پی ایم سے کیے تو پی ایم نے یہ ان کو, جس طرح پہلے بھی وہ ایسے ان کو یقین دہانی کرواتے تھے کہ ٹھیک ہے ہم اس پہ بات کریں گے. دیکھیں اگر پی ایم کچھ کر سکتے ہوتے, اگر پی ایم بھی اتنے سنجیدہ تھے تو کل سی ایم صاحبہ آئی ہوئی تھی نا, کل آئی تھی وہ. اگر اتنے ہی ہوتے تو وہ جب آپ کے اتنے لوگ پنجاب سے بیٹھے ہوئے ہیں, سندھ سے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے دونوں گورنر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے سی ایم بیٹھے ہوئے ہیں, اسی طرح حکومت کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہاں پر اگر آپ اس ایشو کو حکومت اور اپنے درمیان اس ایشو کو اگر آپ کلیئر کرنا چاہتے تھے تو سی ایم صاحبہ آئی ہوئی تھی. آپ مریم کو کہتے ہیں نا کہ بھئی آئیں, آپ اس میٹنگ میں آئیں, آپ بھی آئیں, جو بھی پیپلز پارٹی کے تحفظات ہیں آپ ان کو تھوڑا کلیئر کریں. بھئی پی ایم کی اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ مریم صاحبہ سے اچھا, بولیں. مریم سے جب سوال ہوا پارلیمنٹ کے اندر, جب وہ جا رہی تھی گھر واپس, تو ان سے سوال ہوا کہ پیپلز پارٹی پنجاب میں کہہ رہی ہے کہ آپ رکاوٹ ہے, ہمارے جو پاور شیئرنگ فارمولہ ہے وہ اس پہ عمل درآمد آپ نہیں کر پا رہی. تو انہوں نے آگے سے کہا کہ اس پہ میں آپ کو کیا جواب دوں, پیپلز پارٹی میرے پاس آئے گی تو میں اس کا جواب دوں گی. یعنی آپ انتخاب چیک کریں کہ وہ مریم جس کے لیے یہاں پر کمیٹیاں بنائی گئی کہ مریم کی کمیٹیاں ہیں, اور نہ صرف فیڈرل میں بلکہ صوبائی سطح پر گورنر کے ساتھ کتنی لڑائیاں ہوئی, اور وہ مریم آ کے کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی میرے پاس آئے میں جواب دوں گی. مریم کیا چاہ رہی ہے, شاید بلاول یا زرداری خود چل کے اس کے پاس جائیں؟ مجھے تو یہی لگتا ہے نا. انہیں آپ دیکھیں وہ چل کے جا بھی چکی ہیں, آپ یہ بھی دیکھیں وہ چل کے پنجاب جا چکی ہیں, دو تین مرتبہ جا چکے ہیں. لیکن پھر ظاہری بات ہے اب مریم صاحبہ تو سپیس نہیں دینا چاہ رہی پنجاب میں, تو پی ایم کیسے دلائیں گے. اور دوسرا آپ دیکھیں اگر ان کو اتنے اپنے تحفظات کو دور کرنے ہیں, مجھے پتہ نہیں پیپلز پارٹی کی مجبوریاں سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اتنے تحفظات جب انہوں نے پی ایم سے جب ان کو بتائے تو انہوں نے کہا, اور انہوں نے اینڈ پہ پھر اپنی بات کر لی کہ ٹھیک ہے آگے 27 کی ترمیم بھی آ رہی ہے تو آپ بس ہمیں ہماری تھوڑی حمایت کریے گا, تو ہمیں سپورٹ کریے گا. اور اس کے جواب میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ہمارے تحفظات دور کریں تو ہم اس پہ بھی. اب دیکھیں بلاول اس میں سپورٹ کرے نہ کرے, لیکن آپ کو اب آگے جا کے نظر آئے گا کہ ہر چیز میں آپ کو یہ بجٹ میں بھی ساتھ بیٹھتے ہوئے نظر آئیں گے, ووٹ دیتے ہوئے نظر آئیں گے, یہ آپ کو 27ویں ترمیم میں بھی ووٹ دیتے ہوئے نظر آئیں گے. تو پھر آپ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پیپلز پارٹی اپنے آپ کو پتہ نہیں کیوں خراب کرنا چاہ رہی ہے, اپنا ووٹ بینک کم کیے جا رہی ہے. کیونکہ آپ دیکھیں وہ نہ چاہے بھی نا تو جو عوام ہے نا وہ ان کو برابر کا حصے دار ٹھہراتی ہے, کہ وہ کہتی ہے کہ جیسے حکومت غلط کر رہی ہے تو اس میں 50% جو مطلب خرابیاں ہیں وہ پیپلز پارٹی کی بھی ہیں. تو پیپلز پارٹی اپنا جتنا بھی پیچھے چھڑانا چاہے نا, لیکن وہ نہیں چھڑا سکتی. ان کو اس بات کو ماننا پڑے گا کہ جو عوام ہے وہ ان کو اس جو چیزیں مطلب ہو رہی ہیں پاکستان میں, تو اس میں برابر کا حصے دار جو ٹھہراتی ہے اور ٹھہرانا چاہیے بھی ہے, کیونکہ آپ ہر چیز میں ساتھ آتے ہیں, آپ کے تحفظات ہوتے ہیں, پھر بھی آپ بجٹ میں ووٹ دیتے ہیں, آپ ترمیم بھی پاس کرواتے ہیں, بل بھی پاس کرواتے ہیں, آپ ہر چیز کر رہے ہوتے ہیں. تو پھر آپ بعد میں کہیں کہ ہمارے تحفظات ہیں, آپ پھر اپنے آپ کو اسٹرانگ سامنے لے کے آئیں. تو یہ پیپلز پارٹی کی ہم نے پی ڈی ایم گورنمنٹ سے ہی دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی یہی کرتی ہے کہ ہمیشہ ساتھ بھی دیتی ہے اور تنقید بھی کرتی ہے اپنے ووٹرز کو انگیج کرنے کے لیے, لیکن عوام اب جو ہے وہ سیانی ہو چکی ہے. پیپلز پارٹی کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ سندھ میں جو پروٹیسٹ ہوا ہے وہ اگر سندھ سے لوگ پروٹیسٹ میں اٹھ سکتے ہیں تو باقی جگہوں پہ پھر آپ خود سوچیں جہاں پہ اویئرنیس بھی ہے. سندھ وہ جگہ ہے جہاں پر
फ्यूडल सिस्टम है। सिंध के लोग जो हैं वो वहीं पर वोट देते हैं जहाँ पे उनका जो लैंड लॉर्ड है वो उनको कहते हैं कि वोट दें, और होता भी यही है, हमेशा वही कैंडिडेट जीतता है जिसको वो जमींदार जो है या वो वडेरा सपोर्ट करे। आमना अंदाजा हो जाता है कि पीपल्स पार्टी मतलब कितना जमहूरी है या कितनी वो अपने उस पे मौक़िफ़ पे स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि वो जो एक्चुअल पिक्चर में जो लोग नज़र आते हैं ना वो उनका नाम नहीं ले सकती, लेकिन कहती है कि जो पीपल्स पार्टी है वो अपनी जमहूरी जो मतलब चीज़ें हैं, वो जो जमहूरियत है उसको कायम रखेगी, वो उस पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी। तो इस बात से आपको खुद भी अंदाज़ा हो सकता है कि मतलब कहीं ना कहीं वो मजबूर हो जाते हैं, फिर उस मजबूरी में वो वोट भी देती हैं, तरमीम भी पास करवाते हैं, वो सब कुछ कर लेते हैं। अच्छा, सोनिया ने कहा कहीं ना कहीं वो मजबूर होते हैं, तो मैं जो इस सारे सिनेरियो में चीज़ें देख रही हूँ, मुझे ये लग रहा है कि हमारे पॉलिटिशियन जो है कहीं ना कहीं आज़ाद होते हैं, ज़्यादातर वो मजबूर ही होते हैं, लेकिन इनकी अपनी गलती है कि एक सीटों के लिए सर जो है वो झुका लेते हैं और वो सारी चीज़ें करते हैं। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि पीपल्स पार्टी कह रही है कि वो हमेशा जो है वो जमहूरियत की बात करते हैं, उन्होंने मस्बत सियासत की है। तो मगर मस्बत सियासत की है तो आपको ये भी बताना चाहिए कि आपके साथ जो सिंध का मामला हो रहा है, पानी का मामला, वो असल में गवर्नमेंट के साथ हो रहा है, नून लीग की हुकूमत के साथ हो रहा है, या किसके साथ हो रहा है? क्योंकि पानी की तकसीम होगी तो पंजाब पे भी फर्क पड़ेगा। तो अब आप ये बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो अगर यहाँ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और सिर्फ हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं, तो क्या वो सियासी हैं? क्या वो मुस्बित सियासत कर रहे हैं? सिर्फ उस जमात को टारगेट बना रहे हैं जिनका पता है कि हमारी तरह उनके भी हाथ बंधे होंगे। अगले वीलॉग तक के लिए अल्लाह हाफिज़।